जी, सामिन कराम, एक बार फिर हम आपको खुशामदीद कहते हैं और रेडियो आज़ाद कश्मीर तरारखर और रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आप प्रोग्राम सुन रहे हैं कश्मीर मंज़रनामा। मैं हूँ आपका मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। और सामिन कराम, आज हम बात कर रहे हैं 2 अहम तरीन मौज़ूआत पर। और सबसे पहले हम बात कर रहे थे डॉक्टर मोहम्मद ख़ान से, बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर थे, उनसे हम बात कर रहे थे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक़ काकड़ की डोज़ियर उन्होंने पेश किया है कश्मीर से मुतल्लिक़ उस मौज़ू पे। जबकि हमारे प्रोग्राम में दूसरा मौज़ू है, कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत कश्मीरियों के नाक़ाबिले तनसीब हक़ खुदरादियत को, अवामी मुतालबे को, जिसकी उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल ने अपनी मुतअद्दिद करारदादों के ज़रिए ज़मानत दे रखी है, दबाने के लिए फ़ौजी ताकत का वेश्याना इस्तेमाल कर रहा है। इस मौज़ू पे हम बात करेंगे और कुछ देर के बाद हमारे साथ टेलीफ़ोन लाइन पर शेख अब्दुल मतीन साहब भी होंगे। आप जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के। और आपको बताते चलें कि हमने डॉक्टर मोहम्मद ख़ान से भी गुफ्तगू की और उनसे भी हमने बात की और सारी सूरत हाल के हवाले से बैनुल-अक़वामी ओपिनियन क्या है, जिस तरह की अक़लियतों के साथ मज़ालिम हो रहे हैं, भारत के अंदर ये मज़ालिम ढाए जा रहे हैं, उस पर इंटरनेशनल कम्युनिटी क्या सोच रही है, इंटरनेशनल कम्युनिटी का इस हवाले से क्या किरदार हो सकता है, वो इन मज़ालिम को रोकने के लिए क्या कर सकती है। इसी हवाले से डॉक्टर मोहम्मद ख़ान ने बड़ी अहम गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने तफ़सीली तौर पे सारी सूरत हाल के बारे में आगाह किया। इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस वक्त यकीनी तौर पे इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ जो मकबूजा कश्मीर के अंदर हो रही हैं, इनको रोकने के लिए अपना किरदार अदा करना होगा। इसी हवाले से हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद ख़ान मौजूद थे, उन्होंने गुफ्तगू भी की। और जो हमारे प्रोग्राम का दूसरा मौजू है, उसके हवाले से कुछ तफ़सीलात से आगाह करते चलें, कुछ अहम नुकात हैं उसके बारे में आगाह करते चलें और आपको बताएं कि कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत कश्मीरियों के नाकाबिले तनसीब हक़ खुदरादियत के अवामी मुतालबे को, जिसकी उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसल ने यकीन दहानी कराई, उसको फौरी हल करना चाहिए। इसी हवाले से अभी हमें ज्वाइन कर लिया है शेख अब्दुल मतीन ने। आप जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के। शेख साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। शेख साहब, हम 2 मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले जो हमारा पहला मौज़ू है, हम उस पे आपका पहले टेक लेना चाहूँगा मैं, जिसमें निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक़ काकड़ ने भारत में मज़हबी अक़लियतों पर जारी ज़ुल्म और जबर के बारे में एक डोज़ियर जारी किया है। और इसमें 2-3 बड़े अहम इंकशाफ़ात आपकी उस पे आपकी राय लेंगे। एक तो 2014 से अब तक नरेंद्र मोदी की हुकूमत है और अक़लियतों के साथ बड़ी तादाद में ये वाक़यात रूनुमा हुए हैं, रिपोर्ट हुए हैं तशद्दुद के। साल 2021 में 294 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। अच्छा, अक़लियतें जैसे डॉक्टर मोहम्मद ख़ान से हमने बात की तो उन्होंने कहा कि 17% अगर मुसलमान हैं तो इसके अलावा जो दलित हैं वो भी अक़लियतों में कंसीडर की जाते हैं, क्योंकि उनके साथ भी भारत और बीजेपी और नरेंद्र मोदी और आरएसएस के गुंडे उनके साथ भी मज़ालिम करते हैं। तो यूँ समझिए कि 35% के साथ ज़ुल्म ज़्यादतियाँ हो रही हैं और दीगर अक़लियतें मिला के तकरीबन 50% के करीब ये सूरत हाल है। आप कैसे देख रहे हैं कि भारत एक जानिब तो मकबूजा कश्मीर के अंदर कश्मीरियों के ऊपर ज़ुल्म और ज़्यादती कर रहा है, दूसरी जानिब वो अपने ही मुल्क के अंदर जो अक़लियतें हैं उनके साथ भी मज़ालिम ढा रहा है, तो मुस्तक़बिल में आप भारत को कितने हिस्सों में डिवाइड करेंगे? देखिए, पहले तो ये है कि निगरानी वज़ीर-ए-आज़म ने जो आज ये डोज़र पेश किया है और जो ये हक़ाइक़ इसमें बयान दिए हैं, जो ये 294 वाक़यात जो जिसके हवाले से बात की है, तशद्दुद के वाक़यात। पहले अगर हम देखेंगे ये नरेंद्र मोदी है कौन? ये जी, नरेंद्र बिल्कुल। मोदी वो है जिसको कसाब कहा जाता था। ये नरेंद्र मोदी वो है जो गुजरात में जिसको कातिल के नाम से यानी ये जाना जाते थे। ये वो नरेंद्र मोदी थे जिनको यूएसए में यानी अमेरिका में पाबंदी थी यानी वहाँ पे दाखिल होने के लिए। यानी आप यहाँ से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक़्त जो भारत की जो ज़माम है और भारत की जो इस वक़्त हुक्मरान तबका है, उनकी मेंटालिटी क्या है, ठीक है ना?
وہ یہ ہے کہ وہ ہندو تانا سوچ رکھنے والے بندے ہیں، اور وہ بھی سب ہندو کے لیے نہیں، بلکہ آپ نے ابھی دلت کی بات کی ہے جو اقلیتوں میں وہاں پہ ہے. پہلے اگر ہم ان دلتوں کی بات کریں گے، یہ کون ہے؟ یہ بھی تو جو ان کا مذہب ہے یہ بھی تو ہندو ہی ہے نا. پھر آپ اگر باقی اقلیتوں کی بات کریں گے، چاہے اس میں بودھ ہے، چاہے اس میں مسلمان ہے، چاہے آپ اس میں سکھ دیکھ لیجیے، تو ہم دیکھتے ہیں یہ ایسے جو نا وہاں پہ اقلیتوں کے ساتھ کیا سلوک رکھا جا رہا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کی جو اس وقت کی حکومت ہے، ایک طرح سے تو یہ میں آپ کو بتاؤں گا بہتر اس وجہ سے ہے کیونکہ ہندوستان کا جو اصل چہرہ ہے، ٹھیک ہے نا، وہ اب سامنے آیا ہے. نہ صرف جو کہ کشمیری چلاتے تھے یا پاکستان کہتا تھا کہ ہندوستان کا مطلوبہ چہرہ کیا ہے یا کون سا ہے، اب یہ جو دنیا ہے یہ بھی ماننے کے لیے تیار ہے کہ واقعی جو ہے جو اس وقت حکمران ہے ہندوستان کے یعنی یہ ہندوستان پر ان کی سوچ کیا ہے اور ان کے کارستانیاں کیا ہے اور ان کے کارنامے کیا ہے. پھر بات یہ آتی ہے کہ پھر یہ لوگ کیوں نہیں اس کو روکتے ہیں یا اس سے کیوں نہیں پابندی کرتے ہیں. تو پھر وہی بات آتی ہے انفارچونیٹلی جو وہ جیو پولیٹیکل اور جو جیو اکنامیکل جو ہے یہ نا یہ انٹرسٹ آتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں یہ جو وزیر اعظم نگران وزیر اعظم جو پاکستان کی جو یہ ڈوزر پیش کرنا اور یہ بات کرنا یہ بہت ہی وقت کی اہم ضرورت ہے کیونکہ بھارت کے چہرے کو ہر لحاظ سے جو ہے وہ یہ نقاب کرنا یہ بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. اچھا شیخ صاحب، آپ نے بڑی اہم باتیں کی اور ذکر بھی کیا کہ پہلے نریندر مودی کا معلوم کرنا چاہیے یقیناً طور پہ یہ کیا ہے. نریندر مودی واقعی بھی آپ نے کہا کسائی ہے، ووجر کا اس کو خطاب دیا گیا، اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی، امریکہ کے اندر داخلے پہ پابندی لگا دی گئی. یہ نریندر مودی وہ ہے جس کو کوئی ملک پسند نہیں کرتا تھا، اس کو اپنے ملک میں آنے کی اجازت نہیں دی جاتی تھی. یہ نریندر مودی وہ ہے جو واضح طور پہ ساری دنیا کو پتا تھا کہ یہ قتل عام میں ملوث ہے. اس نے 100 کی تعداد میں نہیں ہزاروں کی تعداد میں قتل عام کیا ہے، اس میں اس کا ہاتھ ہے. آج نریندر مودی ایکسپوز ہو چکا ہے، لیکن 10 سال کی دور حکومت میں اس نے کشمیریوں کے ساتھ جس طرح کے مظالم ڈھائے ہیں، 5 اگست کا اقدام کیا، برہان مظفر وانی شہید ہوا، 400 سے زیادہ بار انٹرنیٹ بند کی گئی. اس کے علاوہ مظالم ایک بڑی تعداد ہے، جو خواتین کی آبرو ریزی کی گئی اس کی تعداد بھی اس نریندر مودی کے دور حکومت 2014 سے اب تک جس کی 9.5 سال سے زائد ہوتی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جس طرح کے وہ مظالم ڈھا چکا ہے نریندر مودی، یہ نریندر مودی نے خود اپنے آپ کو ساری دنیا کے سامنے ایکسپوز کر دیا؟ کیونکہ اس سے پہلے دیکھا جا رہا تھا کہ مظالم ڈھائے جاتے تھے، کانگریس کی حکومت تھی، مظالم کیے جاتے تھے کشمیریوں کے اوپر، لیکن اس طرح ایکسپوز نہیں ہوئے تھے جس طرح نریندر مودی ہوا. اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیے بالکل میں آپ کو بتاؤں گا نریندر مودی کی جو یہ حکومت ہے اس میں یہ ایک ایکسپوز ہو گیا ہندوستان. یعنی ہم کشمیری پہلے سے ہی سمجھتے تھے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم 75 سال سے یہی ظلم اور جبر اور تشدد دیکھتے ہیں. اور خاص کر اگر ہم یعنی 1947 میں دیکھیں گے تو 27 اکتوبر کا واقعہ ہمارے سامنے ہے. پھر یہ جو 6 نومبر کا واقعہ جب شہید کیا گیا ہے جموں میں، یعنی لاکھوں لوگوں کو شہید کیا گیا ہے. تو اس لیے پھر اگر ہم 88 کی بات کریں گے، 88 کے بعد اگر ہم بات کریں گے تعداد کے لحاظ سے 1 لاکھ سے زیادہ کشمیریوں کو شہید کیا گیا ہے. تو مولسٹیشن کی بات کریں گے 12,000 سے زیادہ ہے، حراستی قتل کریں گے تو 7,000 سے زیادہ ہے، بیواؤں کی بات کریں گے تو 22,000 سے ہے، یتیموں کی بات 1 لاکھ سے زیادہ ہے. غرض میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، یعنی یہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں تو ہندوستان کا یہ جو انہوں نے لبادہ اوڑھا ہے ڈیموکریٹک کا، پیس کا اور سیکولر کا، یہ تو ہم کشمیری جانتے تھے اور اصل طرح ہم اپنے دشمن کو پہچانتے بھی تھے. لیکن بھارت ایسا ایک ڈپلومیسی کی ہے یعنی یہ دنیا میں، یعنی کشمیر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے، میں اپنے کشمیر کی بات کروں گا، تو کون یہ کیس لے کے گیا ہے اقوام متحدہ؟ کہاں پہ یہ 18 سلام کی کونسل کی قرارداد پاس ہوئی ہے؟ یعنی یہ خود بھارت لے کے گیا ہے جہاں پہ انہوں نے وعدہ کیا کشمیر سے کہ ہم آپ کو آپ کا حق دیں گے، رائے تھا. لیکن پھر آپ دیکھ لیجیے وقت کے ساتھ ساتھ کیا انہوں نے تنصیریں بدل لیے ہیں اور اپنے وعدوں سے انہوں نے انحراف کیا ہے. اور پھر جو ایک ڈس انفو لیب بھی آپ کے ذہن میں ہوگی جو وہ بعد میں ایکسپوز ہوئی ہے
یعنی ہندوستان نے ایک منظم طریقے سے یہ منفی سوچ رکھ کے اور جعلی پروپیگنڈا کر کے اپنے آپ کو دنیا میں کہا تھا میں جمہوریت والا ملک ہوں، میں پیس والا ملک ہوں، لیکن اب ایسی بات نہیں ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہے قطر میں بھی آپ نے دیکھا ہے ہندوستان کے لوگوں کو وہاں پہ گرفتار کیا گیا ہے، اور یہاں پہ بھی آپ نے دیکھا ہے کلبھوشن کو جو جس کو پکڑا گیا ہے. باقی ممالک میں بھی ہم جب دیکھتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی جو ہے بھارت جو ہے یہ بالکل دہشت گرد ملک ہے، اور یہ جو ہے عالمی طاقت ہے اور اس کو ڈکلیئر کرنا چاہیے. کینیڈا کے واقعہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل یہ مودی کی وجہ سے زیادہ ایکسپوز ہوا ہے بھارت، اور یہ سوچ بھارت کی ہے ہندوتوانا سوچ. وہ کہتے یہاں پہ رہنا ہے تو رام رام پڑھنا ہے. تو اس لیے ہم ہندوستان کے باقی لوگ جو ہے اقلیتیں جو ہے ان سے بھی یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہوش کے ناخن لے اور خود دیکھ لیں کہ آپ کے ساتھ کیا سلوک رکھا جا رہا ہے. تو ہم کشمیری کے ساتھ تو ہم تو سالوں سال سے یہی دیکھ رہے ہیں، لیکن دیر سویر لگ سکتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری جو جو تحریک ہے، ہماری جو یہ قربانیاں ہیں ضائع نہیں ہوگی. یہ ضرور رنگ لائے گی، اور اقوام عالم بھی بیدار ہوگا. ان کا جو ضمیر سویا ہوا ہے، ان کے جو کان بھی آنکھیں بھی اور زبانیں بھی بند ہے، ایک نہ ایک دن ضرور وہ بھی کھول اٹھیں گے. شیخ صاحب، ایک آخری جو ہمارا موضوع ہے اس پہ بھی میں چاہوں گا ایک دو سوالات آپ سے لے لیں اور آپ کی اجازت سے، کہ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارت کشمیریوں کے جو ناقابل تنسیق حق خود ارادیت کے عوامی مطالبے کو، جس کی انہیں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے اپنی قراردادوں کے ذریعے ضمانت دے رکھی ہے، دبانے کے لیے فوجی طاقت کا ویشیانہ استعمال کر رہا ہے. میں اس پہ ایک سوال ضرور آپ سے ذہن میں آ رہا ہے کہ ایک جانب تو اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں، اور انہی قراردادوں کو عمل درآمد کرانے کے لیے، دبانے کے لیے فوجی طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے مقبوضہ کشمیر کے عوام کے اوپر. تو یہ ڈبل خلاف ورزی ہو رہی ہے. ایک تو اقوام متحدہ کی قراردادوں پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، وہ خلاف ورزی، ایک ان قراردادوں کو دبانے کے لیے فوج کا استعمال کیا جا رہا ہے، وہ بھی خلاف ورزی. دیکھیے حقیقت یہ ہے کہ بھارت کا جو قبضہ مقبوضہ کشمیر میں ہے وہ صرف اور صرف طاقت کے بل پہ. آپ مجھے بتائے 5 اگست کا واقعہ بھی بھارت نے کیا ہے، اس کے بعد جو انہوں نے مظالم ڈالے ہیں وہ ایک الگ داستان ہے. کیا انہوں نے ایک فوجی کو کم کیا ہے؟ بلکہ انہوں نے اپنی فوج میں اضافہ کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کشمیری میں وہ جذبہ موجود ہے، اور یہ بھارت سمجھتا ہے کہ میرا جو یہاں پہ قبضہ ہے وہ صرف طاقت کے بل پہ ہے. اور پھر اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں گے بلیک لاز ہے، پھر امپونٹی ہے انہی جو یہ فوجی ہے جو ملوث ہوتے ہیں یعنی ہینس کرائمز میں. تو یہاں سے آپ دیکھ لیجیے ایک تو یہ زمینی صورتحال ہے، یعنی بہت بڑا مقبوضہ کشمیر جو ہے اوپن جیل بنا ہوا ہے. موسٹ ملٹریزڈ زون مقبوضہ کشمیر میرا ہے. یعنی موسٹ اگر ہم کہیں گے یعنی یہ کنڈیشن جو کرٹیکل کنڈیشن ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں ہے. یعنی جو آج بیان بھی آیا ہے ہمارے ترجمان کی طرف سے، وہاں پہ انہوں نے یہ بھی کہا یہ ایک انسانی مسئلہ بھی ہے. تو غرض میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اقوام متحدہ میں جو پہلے بھی آپ سے گزارش کر رہا تھا، قراردادیں ہوئی ہے نا، پاس تو ہوئی ہے نا، سلامتی کونسل کے 18 قراردادیں پاس تو ہوئی ہے نا. اس حوالے سے اس کا مطلب ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ایک اپنی جگہ مسئلہ ہے. کشمیر کے جو یہ لوگ لڑ رہے ہیں، مر رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، جتنے یعنی انسانی حقوق کی وہاں پہ پامالی ہو رہی ہے، اس کا مگر بنیادی وجہ جو ہے کشمیری کو یہ ایک حق ہے کہ وہ اپنی جدوجہد کو جاری رکھے، کیونکہ ان سے وعدہ کیا گیا ہے. تو دوسری طرف بھارت نے جو وعدہ کیا ہے وہی یہ قرارداد لے کے گئے ہیں. لیکن تیسری طرف وہ ہم جب دیکھتے ہیں کہ وہ بھارت کیا چاہتا ہے کہ میں طاقت کے بل بوتے پہ اس آواز کو، اس جینوئن آواز کو میں ختم کروں. ایسا ممکن نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں گا اتنے سال گزرے ہیں، 75 سال گزرے ہیں، بھارت نے کتنی دفعہ کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے یا کشمیر کی سچویشن کے حوالے سے سب کچھ ٹھیک ہے. سب کچھ ٹھیک ہوتا تو فوج میں اضافہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے بھارت کو ایک نہ ایک دن مطلب اس کی طرف آنا پڑے گا، کیونکہ کشمیر کا مسئلہ اس کو حل کرنا ہی پڑے گا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کیونکہ جو ہماری ہے وہ حق پہ ہے، وہ کبھی ختم بھی نہیں ہوگی نا. اچھا، تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں یہ اب ضروری ہے کہ یہ عالم کو بھی مطلب سامنے آنا چاہیے، اور جو کشمیری کی جو جدوجہد ہے
وہ इंशाल्लाह रंग ज़रूर लाएँगे। से शेख साहब, भारत क्योंकि दावा करता है कि वो सबसे बड़ी जमहूरियत है, जमहूरियत वहाँ पे पूरी दुनिया में सबसे बड़ी जमहूरियत तस्वर करार देता है, अपने आप को खुद ही कहता है, लेकिन मकबूजा कश्मीर जिसको वो कहता है कि ये हमारा इलाका है, वहाँ पे तो सियासी समाजी तकरीबात या सरगर्मियों पे उसमें पाबंदी लगाई गई है। तो ये कैसी जमहूरियत है जहाँ पे पाबंदियां भी आप लगाते हैं, हुर्रियत पार्टीज को पाबंदियां लगाते हैं, उनको बोलने नहीं दिया जाता। तो जमहूरियत में तो ऐसा नहीं होता। तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, आप देख लीजिए, एक तबका होता है जिसका साथी का तबका है, ठीक है ना? तो उसमें आप देख लीजिए, वहाँ पे जो दफ्तर है ना साथियों का, उसपे ताला लगा है, ठीक है ना? यहाँ से ही आपको पता चलेगा कश्मीर में कितनी फ्रीडम है, कितना कश्मीर में ये चीज़ है। तो बाकी चीज़ें जो चलने पे पाबंदी है, बोलने पे पाबंदी है, यानी अपनी मर्ज़ी से यानी ज़िंदगी गुज़ारने पे पाबंदी है, और ख़ासकर ये जो 5 अगस्त का इक़दाम उन्होंने उठाया है, तो जो आर्टिकल ख़त्म किए उन्होंने, अब पता है क्या है? अब जो है हमारा कल्चर भी खतरे में है, हमारी शनाख्त भी खतरे में है। अब हमारा जो मज़हब है, यानी ये ईमान जो है, वो भी अब खतरे में है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें ना हर लिहाज से ये ना ये शेख साहब, देखना इसके पीछे चाहिए वजूहात कि क्या हैं जो जो आप बता रहे हैं ना, कल्चर खतरे में है? ये अमरनाथ यात्रा, 62 रोजा हिंदुओं को लाना, आरएसएस के गुंडों को वहां पे मुकीम करना, इसके पीछे ये वजूहात हैं? बिल्कुल, बिल्कुल देखें, अभी तो ये जो इस्राइल और भारत का गठजोड़ है, वो तो यही है ना कि अ, ये ना ये अल्लाह हमको सलामत रखे, वो यही है आपस में गठजोड़ की डेमोग्राफी को चेंज करें। सॉरी, मैं दरमियान में रुक जाता हूँ क्योंकि मैं बिल्कुल ना वही जो ये फार्मूला है, इसराइल का इज़राइल फार्मूला है, की वही तरह है, अपनाया जा रहा है तो जो भारत अपना ये रहा है। आपसे गुज़ारिश करना चाहूँगा, भारत और इस्राइल जो है ना, इसका गठजोड़ है, और दूसरा ये जो है डेमोग्राफिक चेंजेज़ जो ये अब हो रही है ना, जी एक हाँ। तो है ना कि गैर रियासती बाशिंदों को वहाँ पे आबाद करना, यानी आप ये पुश्तवान जो कहना है, चाह रहे हैं कि कश्मीरी इसराइली जो है फार्मूले पे काम कर रहा है भारत, जैसे उनकी इसराइल तरफ ने से दूसरे फलस्तीन के लोगों को ऊपर आबाद किया फार्मूला जा किया रहा है। हुआ है आबादी के ज़मीनों पे तनासुब हमारे को। कब्जा किया जा रहा है, सियासी दहशतगर्दी साथ-साथ कर रही है, 1 लाख से ज़्यादा कश्मीरियों को शहीद किया गया है। जी हाँ। बिल्कुल ये वही डिज़ाइन है कि कश्मीर की डेमोग्राफी को चेंज करेंगे और कश्मीर के कल्चर को चेंज करेंगे, ताकि ये कोई और जो इज़राइल तरफ से है, वो यहाँ पे भी अपनाया जाएगा। सही, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इसराइल का जो फार्मूला है, वही फार्मूला मकबूजा कश्मीर के अंदर भारत अपनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसमें बड़ी तरह नाकाम हो चुका है। मैं मुख्तसरन आखिर में मतीन साहब, मैं चाहूँगा उसका एक मुख्तसरन आपका जवाब जाते-जाते देते जाइएगा कि भारत मुख्तलिफ अटेम्प्ट करता है, भारत आबादी के तनासुब को तब्दील करता है, 10 लाख वोट को इंदराज को बढ़ा देता है, फोर्सेज़ अमरनाथ यात्रा के नाम से फोर्सेज़ में इज़ाफ़ा करता है, उसके बावजूद भी नाकामी होती है। तो इतनी साज़िशी ज़हनियत के बावजूद उसको नाकामी का सामना करना पड़ता है। इस पे आप क्या कहेंगे कि ये कश्मीरियों का हौसला, जज़्बा और पुख्ता रहने का वजह है, इसकी वजह से उसको नाकामी मिलती है भारत को? देखिए, भारत भारत ये बिल्कुल समझता है, और उसको पता है कि कश्मीरी जो है वो भारत के साथ रहना चाहता है। भारत ने मोटिवेशन भी की, मोटिवेशन भी की, फॉर्स भी इस्तेमाल किया, थर्ड भी किया, यानी मॉलेस्टेशन को भी एज ए वेपन ऑफ वॉर के तौर पे, एनआईए को भी वेपन ऑफ वॉर के तौर पे इस्तेमाल किया है। ये सब हर में इसने आजमाए हैं, लेकिन उसको पता है कि मैं कश्मीरी के तो मैं यानी मुखालिफ कर सकता हूँ, कश्मीरी को मैं पाबंद कर सकता हूँ बड़े जेल में, लेकिन उनके दिलों से वो जज्बा मैं खत्म नहीं कर सकता, उनके दिलों से वो आवाज मैं खत्म नहीं कर सकता हूँ। इसलिए हिंदुस्तान को ये डर रहता है कि किसी भी वक्त जो है कश्मीरी अवाम बिल्कुल उसी तरह फिर निकलेंगे, दर्जनों के लिए नहीं, सैकड़ों में नहीं, हजारों के तादाद में, लाखों के तादाद में, जो कश्मीरी तैयार भी है, लेकिन वहां पे इस वक्त जो है हर जगह पे, हर चीजे पे पहरेदार है। तो कश्मीरियों का जज्बा उसी तरह है, और हम ये समझते हैं और यकीन के साथ कहते हैं और ईमान के साथ कहते हैं कि आज़ादी इंशाल्लाह हमारी मुकद्दर है। हमें कोई ये नहीं है कि हमने हौसला छोड़ा है या हम नाउम्मीद हुए हैं, बिल्कुल नहीं हुए हैं, क्योंकि अल्लाह भी कहता है कि मेरी रहमत से आप नाउम्मीद ना हो जाए। तो इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरी इंशाल्लाह आज़ादी होगी। बहुत-बहुत शुक्रिया शेख अब्दुल मतीन साहब, आप जनरल सेक्रेटरी हैं, ऑल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के हैं, हमारे साथ टेलीफ़ोन लाइन पर मौजूद थे।